लंबी कतार, घंटों इंतजार, खैरात नहीं सस्ता आटा चाहिए। आवाम रुल गए। मुख्तलिफ शहरों में आज भी आटे के लिए लाइनें लगी हैं। गंदम का कोटा बढ़ा दिया गया, आवाम को रिलीफ मिलने का इंतजार। पंजाब में गंदम के सरकारी कोटे में इजाफा होते ही फी मन कीमत में 1200 रुपए कमी। 5400 वाली गंदम खुली मंडी में 4200 रुपए मन पर आ गई। मार्केट जराए कहते हैं चक्की आटा भी 15 से 20 रुपए फी किलो कम होने का इम्कान है। भक्कर में आज भी सस्ते आटे के हुसूल के लिए लंबी कतारें। औरतें, बच्चे सब काम काज छोड़कर आटा लेने पहुंच गए। सेक्रेटरी महकमा खुराक का कहना है कि आटे की कीमतों में कमी के लिए बड़ा ऑपरेशन करना होगा। कराची में गंदम की कीमत में 10 रुपए फी किलो कमी, ताहम आटे की कीमत कम ना हो सकी। कराची में चक्की के आटे की कीमत 155 रुपए से 160 रुपए किलो बरकरार है। महकमा खुराक खैबर पख्तूनख्वा ने गंदम का यौमिया कोटा 5000 से बढ़ाकर 6500 मीट्रिक टन कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा में आटे की कीमत में इस्तेहकाम आ गया। रूस से सरकारी सतह पर मंगवाई गई गंदम की पहली खेप पाकिस्तान पहुंच गई। सस्ती गंदम के 2 जहाज कराची पोर्ट पर पहुंचे हैं। पाकिस्तान को गंदम पोर्ट पर $372 फी मीट्रिक टन पड़ी। मजमूई तौर पर रूस से 7.5 लाख मीट्रिक टन गंदम मंगवाई जाएगी। 3 लाख टन गंदम कराची पोर्ट और 4.5 लाख टन गंदम गवादर पोर्ट पर आएगी। सऊदी अरब के वज़ीर आज़म शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान में $10 अरब की सरमाकारी में इजाफे के लिए हिदायत जारी कर दी। सऊदी वली अहद ने सऊदी डेवलपमेंट फंड को पाकिस्तान सेंट्रल बैंक में जमा करवाई गई $5 अरब की रकम बढ़ाने पर जायजा लेने की भी हिदायत कर दी। जिनेवा कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान के लिए तवक्कुआत से ज्यादा इमदाद के वादे। आलमी सानेहात पर डोनर्स कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करने वाली अक़वाम मुत्तहिदा भी हैरत ज़दा। वादे की गई रकम तकरीबन $11 अरब तक पहुंच गई। अक़वाम मुत्तहिदा तरक्याती प्रोग्राम के मुंतज़िम ने कहा कि डोनर कॉन्फ्रेंसेस में अक्सर अतियात का ऐलान मकासद और अहदाफ से कम होता है। पाकिस्तान के लिए अतियात के वादे हदफ से ज्यादा होना गैर मामूली है। एहसन इकबाल कहते हैं अक़वाम मुत्तहिदा की सेक्रेटरी जनरल ने किसी भी पाकिस्तानी से बढ़कर पाकिस्तान का मुकदमा पेश किया। तवक्कुआत से बढ़कर इमदाद मिली। वज़ीर मुमलिकत बराए उमूर खारिजा हिना रब्बानी खर ने कहा है कि पाकिस्तान ने दुनिया की तवज्जो एक मरतबा फिर अपनी जानिब मबसूल करा ली। सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए $10.7 अरब आलमी इमदाद के वादे। जिनेवा कॉन्फ्रेंस में इस्लामी तरक्याती बैंक 3 साल में $4 अरब 20 करोड़ देगा। आलमी बैंक ने पाकिस्तान के लिए $2 अरब का ऐलान किया। यूरोपीय यूनियन सैलाब मुतासरीन को 50 करोड़ यूरो देगा। यूरोपीय यूनियन का मुल्क में तरक्की और रोजगार के लिए भी $8 करोड़ 70 लाख देने का ऐलान। यूएसएड पाकिस्तान को $10 करोड़ की रकम देगा। चीन $10 करोड़, जर्मनी $8 करोड़ 80 लाख और जापान $7 करोड़ 70 लाख इमदाद देगा। वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि सऊदी अरब ने भी $1 अरब और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने भी पाकिस्तान के लिए $1 अरब देने का ऐलान किया है। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारिजा नेट प्राइस कहते हैं अमरीका ने सैलाब से बहाली के लिए इजाफी $100 मिलियन देने का ऐलान किया है। ये रकम सैलाब से हिफाजत, वबा की रोकथाम, फूड सिक्योरिटी के लिए इस्तेमाल होगी। सैलाब मुतासरीन के लिए आलमी बिरादरी से इमदाद जमा करने पर चेयरमैन PTI बरहम। कहा मईशत को संभालने के दावेदार आज खुद अगयार के पांव में गिरे हुए हैं। लाओ लश्कर समेत जिनेवा जाकर भीख मांगते इन्हें शर्म नहीं आती। नाअहल और नालायक टोला जिनेवा से भी खाली हाथ वापस लौटेगा। रहनुमा तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी का कहना है कि एक भी अहम लीडर कॉन्फ्रेंस में शरीक नहीं। अगर सारी कॉन्फ्रेंस वीडियो लिंक पर करनी थी तो जिनेवा जाने की क्या जरूरत थी। पाक फौज के सरबराह जनरल आसिम मुनीर का दौरा अबू धाबी। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान से मुलाकात। दिफा और फौजी उमूर में 2 तरफा ताउन को फरोग देने पर बात। शेख मोहम्मद बिन ज़ायद की जनरल आसिम नसीर को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद। फ़राइज़ की अदायगी में कामयाबी की ख्वाहिशात का इजहार। मुलाकात में इमारात की कौमी सलामती के मुशीर और नायब वज़ीर आज़म समेत अहम शख्सियात भी मौजूद थीं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर आज अमाराती वज़ीर आज़म और दुबई के हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम से मुलाकात करेंगे। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में इमरान खान के वारंट जारी। चेयरमैन PTI के अलावा असद उमर, फवाद चौधरी की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्तें भी मुस्तरद। मेंबर निसार दुरानी की सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया। इलेक्शन कमीशन में आइंदा समाअत 17 जनवरी को हो। परवेज इलाही पर अरबों की करप्शन के इल्जामात के बायस मेरी मकबूलियत मुतासिर हो रही है। पंजाब में मखलूत हुकूमत के खिलाफ ऐसे इल्जामात को बर्दाश्त नहीं कर सकता। करप्शन इल्जामात पर इमरान खान का परवेज इलाही पर अदम एतमाद का इजहार। PTI के सीनियर रहनुमाओं के इजलास में इमरान खान ने जोर दिया कि पंजाब असेंबली में PTI के तमाम अरकान असेंबली परवेज इलाही को एतमाद का वोट लेने और असेंबली तहलील करने पर आमादा करें। इमरान खान के रिमार्क से बाद परवेज इलाही का जमान पार्क का दौरा। परवेज इलाही ने इमरान खान को यकीन दहानी कराई कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग ख़ाफ भरपूर तरीके से PTI के साथ खड़ी है। रहनुमा मुस्लिम लीग ख़ाफ मोनिस इलाही ने दावा किया है कि इमरान खान ने परवेज इलाही को यकीन दिलाया है कि जो भी मालूमात उनके पास आएंगी वो सबसे पहले परवेज इलाही के साथ शेयर करेंगे।
کل کی ہنگامہ خیزی کے بعد پنجاب اسمبلی کا اجلاس آج دن 2 بجے ہوگا۔ نون لیگ کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس آج دوبارہ طلب۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں پرویز الہی کے نمبر پورے نہیں، نون لیگ کے نمبر 180 ہو جائیں گے۔ تحریک انصاف کے رہنما اسد عمر بولے اپوزیشن کے کہنے پر نہیں، جب ضرورت ہوئی وزیر اعلیٰ پنجاب اعتماد کا ووٹ لے لیں گے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی ملک محمد احمد خان کا کہنا ہے کہ پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں اپوزیشن کے اراکین کی زیادہ تعداد تھی، اگر گنتی ہوتی تو پھر فلور ٹیسٹ پاس ہوتا۔ اسپیکر صاحب نے یس اور نو پر فیصلہ کر دیا۔ وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق نے کہا ہے کہ حکومت اکیلے استحکام نہیں لا سکتی، بحرانوں سے نکلنے کے لیے عدلیہ، اسٹیبلشمنٹ اور تمام جماعتوں کو ایک نقطے پر آنا ہوگا۔ اس وقت سب سے اہم نقطہ ملک کو معاشی بحران سے نکالنا ہے۔ کسی کو نااہل کر کے سیاسی طور پر مائنز نہیں کیا جا سکتا، کوئی بھی مائنز اپنے کرتوت سے ہوتا ہے۔ کنوینر ایم کیو ایم پاکستان خالد مقبول صدیقی، چیئرمین پی ایس پی مصطفیٰ کمال اور فاروق ستار کی گورنر سندھ سے پہلی بار ایک ساتھ ملاقات۔ بلدیاتی انتخابات میں بھرپور تیاری کے ساتھ اترنے کا فیصلہ۔ پی ایس پی اور فاروق ستار کے امیدوار، ان کے ایم کیو ایم کے حق میں دستبردار ہونے کا امکان۔ فاروق ستار، مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی کا کچھ دنوں میں ایم کیو ایم میں شمولیت کا اعلان متوقع۔ الیکشن کمیشن کے نامکمل کورم اور اقدامات کی قانونی حیثیت سے متعلق ایم کیو ایم کی درخواست۔ سندھ ہائی کورٹ کے جسٹس جنید غفار نے درخواست کی سماعت سے انکار کر دیا۔ معاملہ چیف جسٹس کو ارسال۔ ایم کیو ایم کا کہنا ہے کہ فوری سماعت کی درخواست آج ہی دائر کریں گے۔ الیکشن کمیشن نامکمل ہونے کے باعث اس کے فیصلے قانونی حیثیت نہیں رکھتے۔ رہنما ایم کیو ایم خواجہ اظہار نے کہا کہ بلدیاتی انتخابات میں حصہ لیں گے، انتخابات مزید فورم پر چیلنج بھی کریں گے۔ پیپلز پارٹی چاہتی تو حلقہ بندیاں شفاف کی جا سکتی تھیں۔ کراچی میں اسٹریٹ کرمنلز کو لگام دینے کے لیے سندھ حکومت کا پلان۔ سڑکوں پر گشت اور حساس مقامات پر تعیناتی کے لیے مزید 3100 اہلکار پولیس ٹریننگ سینٹر سے بھیج دیے گئے۔ تینوں زونل ڈی آئی جیز کو نفری تعینات کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے۔ ایڈیشنل آئی جی کا کہنا ہے کہ اسٹریٹ کرائم کے ہاٹ سپاٹ پر یہ نفری تعینات کی جائے گی۔ آئی ایم ایف نے پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ پاکستان ڈالر کا ایکسچینج ریٹ مارکیٹ کے مطابق کرے۔ 30 جون تک پیٹرولیم لیوی 855 ارب روپے جمع کرنے کا پلان بھی مانگ لیا۔ گیس کے نرخ بڑھانا ہوں گے۔ جنیوا کانفرنس کی سائیڈ لائن پر اسحاق ڈار کی آئی ایم ایف مشن چیف نیتھن پورٹر سے ملاقات۔ پاکستان کو درپیش معاشی چیلنجز پر تبادلہ خیال۔ وزیر خزانہ نے قرض پروگرام پر عمل درآمد کے عزم کو دہرایا۔ امدادی کانفرنس میں اربوں ڈالر کے وعدوں سے آئی ایم ایف سے معاملات میں آسانی ہوگی۔ آئی ایم ایف سے معاہدہ ہونے سے ڈالر کی طلب کم ہو جائے گی۔ سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کی جیو نیوز کے پروگرام آج شاہزیب خانزادہ کے ساتھ میں بات چیت۔ کہا تجارتی اور کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ کم کرنے کے لیے ڈالر مہنگا ہو جائے تو حرج نہیں۔ امیر صارفین کے لیے گیس مہنگی کرنے کی تجویز۔ سابق وزیر خزانہ نے کہا کہ انہوں نے جو کام کیا شہباز شریف کی اجازت سے کیا۔ نون لیگ مجھے ہٹا دے گی تو گھر جا کر بیٹھ جاؤں گا، کسی اور پارٹی میں نہیں جاؤں گا۔ نیوزی لینڈ کے خلاف پہلے ون ڈے میچ میں نسیم شاہ کا تباہ کن آغاز۔ 1-2 نہیں پورے 5 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی۔ کیویز 9 وکٹوں پر 255 رنز تک محدود۔ ہدف کے تعاقب میں فخر اور بابر کی 50۔ محمد رضوان نے بھی اپنی کلاس دکھائی، میچ کی سب سے بڑی 77 رنز کی ناقابل شکست اننگز کھیلی اور پاکستان کو 6 وکٹوں سے فتح دلائی۔ دوسرے ون ڈے میچ میں دونوں ٹیمیں کل آمنے سامنے ہوں۔ ٹھنڈ بہت مگر برف سے ڈھکی وادیوں کے سیر کا اپنا ہی مزہ ہے۔ معلم جبہ میں سیاح موسم کا لطف اٹھانے میں مصروف۔ گلگت بلتستان کے پہاڑوں پر بھی ہر طرف سفیدی ہی سفیدی۔ کل سے اسلام آباد، لاہور، سرگودا، میاں خوشاب، بھکر میں بارش متوقع۔ مری میں شدید برفباری سے سڑکوں کی بندش اور گاڑیوں کی آمد و رفت میں خلل کا خدشہ۔ وانا میں بدامنی اور ٹارگٹ کلنگ کے خلاف شدید سردی میں دھرنا 5ویں روز میں داخل۔ قبائلیوں اور سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں کی شرکت۔ مظاہرین کا علاقے میں قیام امن اور قتل اور اغوا کی وارداتیں ختم کرنے کا مطالبہ۔ اس سال حج سیزن میں کورونا وبا سے پہلے کا کوٹا نافذ کیا جائے گا۔ عمر کے حوالے سے عازمین حج پر کوئی پابندی لاگو نہیں کی جائے گی۔ سعودی وزیر حج اور عمرہ توفیق الربیع نے کہا ہے کہ عمرہ ویزا کی میعاد 30 دن سے بڑھا کر 90 دن کر دی گئی ہے۔ عمرہ زائرین کو سعودی عرب کے کسی بھی شہر کے سفر کی اجازت۔ سعودی وزارت حج کے زیر اہتمام جدہ میں 3 روزہ حج کانفرنس۔ پاکستان کے وزیر مذہبی امور مفتی عبدالشکور کی بھی شرکت۔ معاون ڈائریکٹر جنرل حج پاکستان ساجد منظور نے کہا ہے کہ پاکستان سے 1,80,000 عازمین حج سعودی عرب جائیں گے۔ طالبان حکومت نے افغانستان میں لڑکیوں کو 5ویں جماعت تک تعلیم جاری رکھنے کی اجازت دے دی۔ لڑکیوں کے پرائمری تک سکول کھولنے کا اعلان۔ لڑکیوں کی اعلیٰ تعلیم پر پابندی برقرار۔ اور بنگلہ دیش پریمیئر لیگ میں پاکستان کے 2 بیٹرز کی ایک ہی میچ میں سینچریاں۔ اعظم خان نے کھلنا ٹائیگرز کے لیے سینچری بنائی۔ عثمان خان نے 103 رنز کی ناقابل شکست اننگز کھیل کر چٹاگانگ چیلنجرز کو کامیابی دلا دی۔ ایک اور میچ میں سلہٹ سٹرائکرز نے دفاعی چیمپئن رومیلا وکٹورینز کو ہرایا۔
इवेंट में आज भी 2 मैचेस खेले जाएंगे। जियो सुपर ये मैचेस बराह रास्त नशर कर रहा है।